अच्छा जी, गांव की अगर ज़िंदगी को देखें तो ये आप ज़रा गौर करें, क्या शहर की औरतें इतनी मेहनत कर सकती हैं? अगर वो इतनी मेहनत नहीं कर सकती तो फिर आप मुझे बताएं कि वो एक हेल्थी और अच्छी ज़िंदगी कैसे गुजार सकते हैं। जोड़ों में दर्द है, उनके लिए मेरी एक ये टिप है कि कोशिश करें जब वो वॉक कर रहे होते हैं तो 2 से 3 मिनट बैक चलें। ये देखें, जैसे मैं चल रहा हूँ अभी, ये मैं बैक चल रहा हूँ, तो इस तरह वो बैक चलें। अच्छा जी, सबसे प्यारी जो एक्सरसाइज है वो है नमाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम डॉक्टर अबी खान, मतबा व्लॉग में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। आज हम जिस चीज़ पर डिस्कस करने वाले हैं वो है मॉर्निंग वॉक। अगर मॉर्निंग वॉक के बेनिफिट्स का आपको पता चल जाए तो आप यकीन करें कि सारी रात सो ना सकें और इस इंतज़ार में रहें कि कब सुबह हो और हम वॉक के लिए निकलें। तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह ताला आज इस वीडियो में आप लोगों को बताई जाएंगी कि मॉर्निंग वॉक के बेनिफिट्स क्या हैं, मॉर्निंग वॉक कब करनी चाहिए, खाना खाने से पहले करनी चाहिए, बाद में करनी चाहिए। ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ मैं इंशाल्लाह ताला आज डिस्कस करूँगा। प्लीज़ मेरी आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचे। अच्छा जी, कोई भी इंसान जब मॉर्निंग वॉक के लिए अपना पहला पाँव ज़मीन पे रखता है तो यकीन करें कि आपके पाँव के नीचे कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं, जब वो ज़मीन के साथ टच होते हैं तो आपका पूरा इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाता है। यही एक जादू है जिससे आपकी सेहत बरकरार होनी है, आपने बीमारियों से बचना है और आपके मुख्तलिफ़ किस्म की डिप्रेशन, एंग्जाइटी और ये चीज़ें सारी दूर होनी हैं। तो इसी में जादू है, इसी को मैं डिस्कस करने वाला हूँ, इसको गौर से। किसी भी चीज़ का फ़ायदा उठाने के लिए उसका 100% मालूम होना चाहिए कि उसको करना कैसे है। तो ज़्यादातर लोगों को वॉक करने का पता ही नहीं है कि करनी कैसे है, यानी वो वॉक कार ही गलत रहे होते हैं, गलत टाइमिंग पे कर रहे होते हैं, उसका तरीका कार ही गलत होता है। तो उसका फ़ायदा हमें कैसे मिले या उसका हम 100% फ़ायदा लेने में कामयाब नहीं होते। जो हमारा गोल होता है, जिस चीज़ को हम अचीव करने के लिए वॉक कर रहे होते हैं, वो पूरा ही नहीं होता, तो हम डिसऑर्डर होकर वॉक को छोड़ देते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो हम वॉक के टाइम पे आते हैं। देखें, आपके पास जो भी फ्री टाइम है जिसमें आप रिलैक्स होकर दुनिया की तमाम टेंशनों से, परेशानियों से अपने जहन को फ्री करके, यानी जब आप वॉक कर रहे हो तो आपके जहन में कोई ऐसा ख्याल ना हो कि मेरा पीछे ये नुकसान हो रहा है या मेरा ये काम ज़रूरी है या मेरा वो काम ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें आपने अपने माइंड से निकाल देनी है। वो टाइम आप चूज़ करें जो टाइम आपके लिए बहुत रिलैक्स हो। लेकिन मेरा आपको मशवरा है कि मॉर्निंग टाइम आप चूज़ करें। सुबह का एक वक्त ऐसा होता है कि जब बंदा सो के उठता है और उसके दिमाग से तमाम चीज़ें, तमाम ख्यालात, ज़िंदगी के तमाम डिप्रेशन, तमाम ऐसी परेशानियां जो डेली बेसिस पे वो झेलता है, रात जब वो स्लीपिंग करता है, सोता है, जब वो सुबह उठता है तो वो ख़त्म हो चुकी होती हैं। दिमाग ऑटोमेटिकली इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं वो डिलीट कर देता है। तो आप मॉर्निंग जो है, सुबह का टाइम जो है उसको सिलेक्ट करें। लेकिन आपके लिए जो बेस्ट टाइम है, बेशक वो शाम का है, सुबह का है, दोपहर का है, वो आप चूज़ कर सकते हैं। अच्छा जी, इससे अगला क्वेश्चन अक्सर लोग जो पूछते हैं या पेशेंट मुझसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, हमें वॉक करने से पहले नाश्ता कर लेना चाहिए, खाना खाना चाहिए, खाली मैदे जाना चाहिए, क्या करना चाहिए, मतलब हमें अपने स्टोमिक को खाली रख के वॉक करनी चाहिए? ये अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो उसका तरीक़ाकार ये है कि आप लोगों ने जब भी वॉक करने के लिए निकलना है तो आपने अपने मैदे को कोशिश करें कि खाली रखें। आपने खाली मैदे निकलना है। इन केस आप खाली मैदे नहीं कर सकते तो खाना आपने फ़र्ज़ करें खा लिया है या खाना खाया हुआ है तो आपने आधा घंटा रुक जाना है। आधा घंटा रुकने के बाद आपने वॉक। जी, अगला क्वेश्चन जो मेरे पेशेंट अक्सर मुझसे पूछते रहते हैं कि डॉक्टर साहब, वॉक कितनी देर करें, यानी वॉक करने की टाइम पीरियड क्या होनी चाहिए? तो ये वाकई बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत अहम क्वेश्चन है। तो मैं जो मेडिकल से सीख सका हूँ या मैं जो समझता हूँ वो मैं आप लोगों को राय दूँगा। आपने अपनी ज़िंदगी के 24 घंटों में से सिर्फ आधा घंटा निकालना है, यानी 30 मिनट आपने वॉक करनी है। 30 मिनट आप 24 घंटों में से निकाल के अगर 30 मिनट वॉक कर लेंगे तो उसके जो बेनिफिट हैं, जो आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों को मिलें, वो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को मिलें। अच्छा जी, इसके बाद जो अगली बात है जो बहुत ज़रूरी है, कि जो सबसे ज़्यादा अहम ज़रूरी चीज़ है
جو لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب واک کریں کیسے، بھاگیں، جمپنگ کریں، کیا کریں، ایسی کیا وہ ایکسرسائز ہے جو ہم کریں اور ہم ایزیلی کر بھی لیں اور ہماری باڈی جو ہے وہ تندرست بھی رہے، یا ہمیں کوئی ایسی بیماریاں ہیں وہ ان کو بھی فائدہ ہو، وہ بھی ٹھیک ہوں، ہماری صحت بھی اچھی ہو۔ وہ واک کرنے کا یا صبح کی سیر کرنے کا یا ایکسرسائز کرنے کا سب سے بیسٹ طریقہ کار کیا ہے جو ہم ڈیلی بیسس پہ صرف اس کو اپنائیں اور ہم اپنی لائف، اپنی صحت کو ہیلتھی رکھ۔ اچھا جی، ایک ہیلتھی زندگی گزارنے کے لیے، صحت مند زندگی گزارنے کے لیے جو ایکسرسائز کا بیسٹ طریقہ ہے، جو میڈیکل بتاتا ہے یا جو میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے، وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جب اپنی زندگی کے 24 گھنٹوں میں سے آدھا گھنٹہ اپنی ایکسرسائز کے لیے یا اپنی واک کے لیے نکال لیا، تو کرنا آپ لوگوں نے یہ ہے کہ آپ لوگوں نے یہ 30 منٹ مسلسل پیدل چلنا ہے اور اتنا تیز چلنا ہے کہ جتنا آپ برداشت کر سکیں۔ کوشش کرنی ہے تیز سے تیز چلنا ہے اور چلتے چلتے آپ کو پسینہ آ جائے، آپ کو ایسے محسوس ہو کہ جیسے آپ کے جسم میں سے پسینہ نکل رہا ہے، بے شک وہ سردی بھی ہو یا گرمی ہو۔ آپ لوگوں نے اتنی سپیڈ سے چلنا ہے کہ آپ کو سانس چڑھ جائے، اور یہ 30 منٹ آپ لوگوں نے مسلسل چلتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی آپ کا گول ہے، بے شک وہ آپ کا کولیسٹرول بڑھا ہوا ہے، آپ کے ہارٹ کا مسئلہ ہے، آپ کے بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، یہ 30 منٹ کافی ہیں آپ کو ہیلتھی رکھنے کے لیے اور ان بیماریوں سے جان چھڑوانے کے لیے۔ بھائی آپ لوگوں نے کوئی ایسی سخت ایکسرسائز نہیں کرنی، کوئی ایسا زور نہیں لگانا، کوئی ایسی جمپنگ نہیں کرنی۔ بھئی آپ کر سکتے ہیں تو وہ کریں، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ نہ کریں، لیکن جو بیسٹ طریقہ کار ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ اتنا تیز چلیں کہ آپ کو سانس چڑھ جائے اور 30 منٹ تک چلتے رہیں، مسلسل چلتے رہیں، اور کوشش کریں جب آپ تیز چل رہے ہوں تو آپ نے گہرے سانس ساتھ ساتھ لیتے جانا ہے، یعنی آپ نے اپنے ناک سے سانس کو اندر کھینچنا ہے اور منہ کے ذریعے اس کو باہر نکالنا ہے۔ یہ دیکھیں جیسے میں آپ کو کر کے بتا رہا ہوں۔ جب آپ لوگ اس طرح کرتے جائیں گے اور آپ کو سانس چڑھا ہوا ہوگا، یعنی تیز چل رہے ہوں گے، تو جتنی بھی کاربن ڈائی آکسائڈ آپ کے جسم میں ہے وہ خارج ہوتی جائے گی، آکسیجن آپ کے جسم میں زیادہ ہوتی جائے گی، آپ کے لنگز، آپ کا ہارٹ، آپ کی پوری باڈی کے جو مسل ہیں وہ تیز کام کر رہے ہوں گے، آپ تیز تیز چل رہے ہوں گے، تو آپ کا جو بھی گول ہے، بے شک وہ کولیسٹرول کم کر رہے ہیں، یا آپ کا بلڈ پریشر تیز ہے، یا آپ فیٹی ہیں، آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ایک ایسی ایکسرسائز میں نے آپ کو بتائی ہے کہ جو کافی ہے ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ اس پہ آپ لوگ عمل کریں۔ دیکھیں، اگر آپ لوگ جیسے میں جو طریقہ کار بتا رہا ہوں، اس طریقہ کار کے مطابق اپنے آپ کو ڈیلی بیسس پہ روٹین میں اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، اپنی زندگی میں یہ ایک روٹین ورک رکھ لیں کہ آپ نے 24 گھنٹوں میں سے 30 منٹ اپنی لائف کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنی ہیلتھ کے لیے نکالنے ہیں، تو یہ 30 منٹ کافی ہیں۔ صرف آپ نے تیز چلنا ہے، تیز ایسے چلنا ہے کہ دیکھنے والے کو پتہ چلے کہ یہ بندہ بھاگ رہا ہے، یہ چل نہیں رہا، بندہ بھاگ رہا ہے۔ یعنی جتنی آپ کی باڈی برداشت کر سکے، پہلے دن جتنا آپ برداشت کر سکیں، اس حساب سے آپ لوگوں نے چلنا ہے، اتنا تیز چلنا ہے کہ آپ لوگوں کی باڈی وارم اپ ہو جائے، گرم ہو جائے، آپ کے جسم میں سے پسینہ آنا شروع ہو جائے، تو یہ ایکسرسائز کافی ہے۔ یہ ایکسرسائز یا واک اتنی ہی 30 منٹ کی کافی ہے جو آپ کو فٹ اور ہیلتھی رکھے گی۔